जावेद शाह आज जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव काउंसिल में नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से मेंबर हैं। पिछले साल जब हम उनसे मिले थे तो वो एक हथियारबंद मिलिटेंट ग्रुप के लीडर थे। ये तब्दीली इतनी अजीब नहीं है जितनी दिखाई देती है, क्योंकि वो पिछले 2-3 साल से पाकिस्तान के सख्त खिलाफ हैं। ये उन नौजवानों में से हैं जिन्होंने मिलिटेंसी में उतरने के बाद जल्द ही पाकिस्तानी मंसूबों को पहचान लिया था और अपनी बंदूक का रुख बदल दिया था। हमने जब गन उठाया था पाकिस्तान के कहने पर या उन लीडरों के कहने पर जो अभी अपने आप को शीश मालूम में बैठकर लोगों के लिए हुक्म चलाते हैं, तो हिंदुस्तान के खिलाफ गन उठाया था। उस वक्त एक जज्बा था, जज्बाती फैसला था इस्लाम के नाम पर या जहाद के नाम पर। हम भी उस जज्बात में बहकर हमने गन उठाई। जावेद शाह ने तो आज सरेंडर करके हथियार रख दिए हैं, लेकिन अनंतनाग में हिलाल हैदर उर्फ लियाकत अली खान और उनकी तंजीम आल जेम के इख्वान अभी भी पाकिस्तानी मिलिटेंट्स के खिलाफ काम कर रहे हैं। जो है पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है। ऐसे ही जो मसला यहाँ पर उभराया है, तो ये यहाँ से हमने शुरू किया है मिलिटेंसी के खिलाफ कि हम मिलिटेंट्स को दबाना चाहते थे। हमारे साथ जातियाँ हुई हैं मिलिटेंटों की तरफ से, तो हमने सोचा था कि हम ये जातियाँ ख़त्म कर लेंगे। लियाकत अली खान और नबा आज़ाद अपने आप को काउंटर इंसर्जेंट कहते हैं। वो कहते हैं कि वो कश्मीरी अवाम की बेहतरी और हिफाजत के लिए काम कर रहे हैं। जहाँ तक अवाम के साथ हम चलें, जहाँ तक अवाम की सहूलियात के लिए हम चलें, जो यहाँ पर पहले मिलिटेंट ग्रुप कर रहे थे, अगर हम वो न कर पाए तो कुदरती बात है अवाम का हमारे लिए अच्छा ही रहेगा। मैं समझता हूँ साउथ कश्मीर में ऐसी कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है कि काउंटर इंसर्जेंट्स की वजह से आम लोगों को कोई ज़्यादा परेशानी है, क्योंकि हमने यहाँ पे एक नहायत ही अच्छा वो एक एटमॉस्फेयर कायम किया है और एक अच्छी रिलेशन कायम की है लोगों और काउंटर इंसर्जेंट्स के बीच में। हमने हाल ही में कुपवाड़ा में ऐसे कई नौजवानों से मुलाकात की जिन्होंने बंदूक का रास्ता छोड़कर हथियार डालना बेहतर समझा। उनका कहना था कि वो एक वक्त पर गुमराह जरूर हो गए थे, लेकिन अब वो महसूस कर रहे हैं कि वो गलत थे। हमारे सरेंडर करने का बहुत फायदा होगा लोगों को। मारपीट से और वो जुल्म कराते थे, बोलते जाओ उनके पास पैसा मांग कर लो, नहीं कब देश को आज़ाद कर देंगे तो फिर उन लोगों ने ऐसे फिर काम आगे ऐसे काम किए हैं जिनसे सर शर्म से झुक जाता है। शुरुआती दौर में सरेंडर करने वाले ज्यादातर मिलिटेंट्स ने किसी न किसी भारत समर्थक तंजीम के साथ काम करना शुरू किया और उन्हें हथियार साथ रखने की इजाजत दी गई। उन दिनों में और आज भी कुछ इलाकों में उनका इस्तेमाल काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में भी किया जा रहा है। जो हर रोज शाम को जाते हैं, अभी भी हमारे मिलिटेंट ऑपरेशन पर आर्मी के साथ, फौज के साथ नहीं पड़ेंगे जब तक कि मिलिटेंसी का पूरी तरह से खात्मा ना हो। इस तरह तो हथियार नहीं है उनके पास, या तो वो आर्मी के अंडर है, उनके पास हथियार है, सो आर्मी इज मॉनिटरिंग, या अगर कोई टास्क फोर्स के पास है, टास्क फोर्स इज मॉनिटरिंग। सवाल तो ये है कि रियासत में सिक्योरिटी फोर्सेस के रहते सरेंडर्ड मिलिटेंट्स की क्या जरूरत है। इनमें से ज्यादातर का मानना है कि बेशक ये काम सिक्योरिटी फोर्सेस का है, लेकिन वो मिलिटेंट्स को पकड़ने के काम को बेहतर तरीके से अंजाम दे सकते हैं। ये काम तो सिक्योरिटी फोर्स का, ये काम जरूरी हमारा नहीं है, लेकिन हम यहाँ के लोकल है, हमें पता है हम सिक्योरिटी फोर्स से भी ज्यादा कर सकते हैं। इन काउंटर इंसर्जेंट्स का खास निशाना हिजबुल मुजाहिदीन और जमात इस्लामी के लोग रहे हैं। इनका कहना है कि इस तरह ही नहीं, उन्होंने और भी कई तरीकों से कश्मीरी अवाम की मदद की है। यहाँ मतलब 3 साल से अखवान है, इलेक्शन हो गया है, वो हमने किया है, हमने गोलियां खाई है। आज यहाँ पर अगर पॉपुलर गवर्नमेंट है उन इंसर्जेंटों की वजह से, उन सरेंडर मिलिटेंटों की वजह से, जिन्होंने यहाँ पर बहुत काम किया है। लेकिन ज्यादातर सरेंडर्ड मिलिटेंट्स अपने इस रोल से तंग आ चुके हैं। बंदूक को उठाते उठाते उनके कंधे अब थक चुके हैं, लेकिन हालात के मद्देनजर वो अभी उसे किनारे रख नहीं पा रहे हैं। यहाँ के लोग बंदूक से तंग आ चुके हैं, हर एक, हम भी, मैं खुद आया हूँ बंदूक से तंग। गन किसी भी चीज का सोल्यूशन नहीं है, न हम ये कहते हैं कि हमारे हाथ में गन रहने चाहिए। उनका बंदूक, मिलिटेंट का बंदूक खत्म हो जाएगा तो फिर ये बंदूक रखना कोई गरज नहीं है। फिर हम भी इस बंदूक से वाकई तो तंग आ चुके हैं। इसके अलावा सरेंडर्ड मिलिटेंट्स के दिमागों में एक और कश्मकश जारी है। कुछ सरेंडर्ड मिलिटेंट्स वापस प्रो पाक तंजीमों में जा मिले हैं। बेशक इसकी वजूहात मुख्तलिफ हैं, लेकिन उनमें सबसे अहम है कि उन पर कई बार एतबार नहीं किया जाता। तो उसका नाम टीका खान है,
تو اس کے ساتھ جب سیکورٹی فورس نے زیادتی کی ہے، نہیں ابھی بھی ایچ ایم والا ہے، ابھی بھی حرکت والا ہے، یا ابھی ان کو انفارمر ہے، تو قدرتی بات ہے جب اس کو خطرہ لگا ہے کہ نہیں جی میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا مجھے مارے جائیں گے کہیں، اس نے پھر یہی بولڈ اسٹیپ لیا ہے کہ میں سرنڈر ہو کے بھی مجھے مرنا ہے اور سرنڈر نہ ہو کے بھی مجھے مرنا ہے، مجھے اچھا ہے کہ میں وہاں پر واپس ہی جاؤں۔ کپوارہ میں ایسے کیسز ہوئے جہاں انہوں نے ان کو کہا آپ واپس آ جائے، ہم آپ کو پروٹیکشن آفیسر کریں گے، تو ان کو مارا گیا، ان کو پریشر ٹیکٹکس ان کے رشتہ داروں کو ستایا گیا۔ سوال یہ ہے کہ سرنڈرڈ ملیٹنٹس جو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عوام اور دیش کی بہتری کے لیے بہت کام کیا ہے، ان کو لے کر سرکار کا کیا نظریہ ہے؟ میکسیمم لوگ جو کوئی 1450-1500 لوگوں نے جو آج تک سرنڈر کیا ان پچھلے 3 برسوں میں، ان میں کچھ بونافائڈز ہیں جو بائی کنوکشن وہ سرنڈر کر گئے ہیں اور کام کریں، کچھ ایسے بھی بلیک شیپز ان میں ہیں جو ابھی بھی ڈبل رول پلے کر رہے ہیں۔ اس طرح کی رپورٹ سے پیدا بے یقینی کی وجہ سے سرکار نہ صرف سرنڈرڈ ملیٹنٹس پر کڑی نظر رکھتی ہے بلکہ ان کو کنٹرول کرنے کے لیے انہیں ایک یونیفائڈ کمانڈ کے تحت لایا گیا ہے۔ ہم نے اس میں یونیفائڈ کمانڈ میں بھی میٹنگ لی ہے، اس میں آنریبل چیف منسٹر صاحب نے ہدایت دی ہیں کہ جو بھی ملٹنٹ ویدر دے آر انڈر آرمی، بی ایس ایف، سی آر پی اور اسٹیٹ ٹاسک فورس، دے ول ٹوٹلی ورک انڈر دا ڈائریکشن آف ڈی جی پولیس۔ تو اس لیے ہم نے ان کو کہا کہ آپ لسٹ دیجیے ہمیں، کیونکہ گورنر صاحب کے رول کے بعد ہمیں کافی حد تک یہ پتہ نہیں چلا کہ تعداد کیا ہے، کون لوگ ہیں، آرمی کے پاس کتنے ہیں، باقی جو سیکورٹی فورس ہیں ان کے پاس کتنے ہیں۔ یوں تو سرنڈرڈ ملیٹنٹس عوام کی بہتری اور حفاظت کے نام پر بندوق اٹھائے رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن عام لوگ تو ان کی ان باتوں سے اتفاق نہیں رکھتے۔ ہمارے سامنے جب سرنڈرڈ ملیٹنٹس نے سری نگر میں لال چوک کے پاس گولیاں چلائیں تب ان کے خلاف آوازیں اٹھیں۔ جو سلنڈر ملٹن ہے یہ پبلک کو تکلیف ہی دے گا ہر طرح۔ ان کے ہاتھ میں بھی گن ہے، ان کے ہاتھ میں بھی گن ہے۔ اگر آپ بولتے ہیں کہ وہ ملٹنٹ ہے، ملٹنٹ تباہی کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بھی تباہی کرتے ہیں۔ عام آدمی کے ان خیالات کو لے کر سرنڈرڈ ملیٹنٹس کی لوگوں کے پرتی کڑواہٹ صاف نظر آتی ہے۔ یہاں آپ لوگوں کے پیر بھی ان کے دونوں تو کوئی خوش نہیں ہوتا ہے۔ کشمیری لوگ میرے خلاف یا سرنڈر ملیٹنٹوں کے خلاف کھل کر کہیں گے، اس لیے کھل کر کہیں گے کہ ان سے جواب لینے والا کوئی ہے۔ پروپر ملیٹنٹوں کے خلاف کھل کر نہیں کہیں گے، اس لیے کہ وہ شام کو آئیں گے مار دیں گے۔ لیکن عوام کی یہ ناراضگی پوری طرح بے وجہ نہیں ہے۔ سرنڈرڈ ملیٹنٹس کے خلاف ایکسٹارشن کی شکایت کی کچھ تو بنیاد ہے۔ لوگوں کو اس طرح پریشان ہو رہا ہے کہ کوئی بچہ ہو، سمجھ لے لیجیے گا اس کو اٹھا رہے ہیں، وہ کسی کام کا ہے نہیں، دکاندار ہے یا پڑھا لکھا ہے، تو بعد میں کیا کیا جا رہا ہے، اس کو بیچ میں دلال چھوڑتے ہیں، نہیں آپ 50,000 روپے دے دیجیے گا، اگر نہ ہو تو تیسرے دن اس کی لاش مل جاتی ہے۔ وہ ظلم کرتے کسی نوجوان کو پکڑ لے جاتے۔ ابھی یہاں ایک میتھن کا لڑکے کو پکڑ لے گیا، وہ کچھ بھی نہیں تھا، اس کو مار دیا۔ کیا کیا گورنمنٹ نے اس کے لیے؟ ہم پیسے لیتے ہیں لیکن ان لوگوں سے جن نے 7 سال میں یہاں لوگوں سے پیسہ لوٹا ہے، وہ اچم کے ہیں یا ان کے جماعتیں، ان کے پولیٹیکل میں جو جماعتیں ہیں، ان لوگوں سے پیسہ لے رہے ہیں، کوئی کسی سویلین سے پیسہ نہیں لے رہے ہیں۔ ہم پیسہ لوگوں سے وصول کرتے ہیں، مگر ان لوگوں سے وصول کرتے ہیں جو لوگ جماعتی ہوتے ہیں یا ایچ ایم کے خاص کر حامی ہوتے ہیں۔ موجودہ ریاستی سرکار لوگوں کے اس احساس کو سمجھتی ہے اور اس پرابلم کو لے کر اس نے کڑا رخ اپنایا ہے۔ حال ہی میں یہ ادھر اننت ناگ پیٹرول پمپ پہ 6 لڑکوں کو پکڑا گیا۔ وہ کچھ بسیں آ رہی تھی ادھر جموں سے، پنجاب سے بسیں آ رہی تھی بجاج جی کی، وہ دوسرا سامان ان کو لوٹتے تھے۔ وہ ہم نے کوئی 17 لڑکوں کو اریسٹ کیا، تو ہم اس میں کوئی لیٹیٹیوڈ نہیں دیں گے، لیٹ اٹ بی کلیئر ٹو دیم۔ ان کو یہ کوئی لائسنس نہیں ملے گا ان کو سرنڈر کر کے وہ لوگوں کو لوٹ سکتے ہیں، اس کے لیے نہیں، گورنمنٹ یہ اجازت نہیں دے گی اس بات کی۔ آخرکار یہ کہا جا سکتا ہے کہ سرنڈرڈ ملیٹنٹس نے بندوق کا رخ بدل کر بھارت کی مدد کی ہے، لیکن عام کشمیری کے لیے کچھ حد تک یہ پریشانی کا باعث بنے رہے ہیں۔ بے شک اس کا کوئی فوری حل نہیں ہے، لیکن ریاستی سرکار کے لیے اس طرف خاص توجہ دینا بے حد ضروری ہے تاکہ انہیں کسی دوسرے کام میں لگایا جا سکے اور لوگوں کو شکایت کا موقع نہ مل سکے۔